सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। सिचुएशन जो है इस वक्त जो डेवलप हो रही है वो आपके सामने है। इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में पेशावर के अंदर इन्फेक्टिविटी रेट पेशावर का सबसे हाईएस्ट है, और इस वक्त अगर हाईएस्ट है तो 2 मिनट बंदा सोचता है कि क्या ऐसी ख़ास बात हुई वहाँ जो इतना हाई हो गया। आपको भी मुझे पता है कि भाई जहाँ जहाँ भी इज्तिमा होंगे वहाँ ये प्रॉब्लम होगा ज़रूर, और मेरा ख़्याल है इन चीज़ों से हम सबको गुरेज करना चाहिए और ख़्याल रखना चाहिए। नॉट ओनली डज़ इट अफेक्ट योर इकॉनमी, बिकॉज नेचुरली जब आप बंद करते हैं, अब देखें जब हमने शादी बंद कर दिए तो सर्दी का मौसम है, कितने लोग बाहर बंदोबस्त कर सकते हैं, खुले आम में बंदोबस्त कर सकते हैं, और वहाँ अब शादी का टाइम जो है वो भी 11 से 3 बजे कर दिया है कि दिन में शादियाँ हो जाए ताकि लोगों का कारोबार, ये एक बड़ा मुश्किल किस्म के वो कहते हैं डिसीजंस होते हैं कि कारोबार भी चलता रहे, लोगों की रोज़गार भी चलती रहे, और हम किसी तरीके से वो रुकावट डालें और कंप्लायंस करवाएं SOPs के कि ये वबा ना फैले। तो इट्स अ वेरी वेरी डिफ़िकल्ट बैलेंस टू मेंटेन। मतलब बिल्कुल हम एक उस पर एक शार्प एज शॉर्ट पे चल रहे होते हैं, किसी तरह भी हम इस तरफ गिर जाएं कि जी अब हालात इतने ख़राब हो गए हैं, सब कुछ बंद कर दीजिए। तो आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि उसका कितना बड़ा नुकसान इकॉनमी के होता है। बहुत बड़ी दुनिया की इकॉनमीज़ इस वक्त घुटने टेक के बैठ गई हैं, आपके सामने हैं। यू टॉक अबाउट अमेरिका, सबसे हाईएस्ट रेट ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट एट द मोमेंट इन अमेरिका। उन्होंने कहा जी इन द लास्ट 70 ईयर्स आफ्टर द ग्रेट डिप्रेशन इस वक्त सबसे ज़्यादा बड़ा रेट है अनएम्प्लॉयमेंट। इसी तरीके से आपके वेस्टर्न यूरोप के हालात देख लीजिए, आप इंग्लैंड के हालात देख लीजिए। सिचुएशन इज़ बैड, और हमें वैक्सीन का जब तक नहीं आएगी तो हमने हिफाजती तदाबीरें जो हैं उन्हीं को इख्तियार करना है ताकि हम इस वबा को रोक सकें। वैक्सीन के ऊपर आपको पता है इस वक्त काम हो रहा है, 3रा ट्रायल उसका शुरू हो गया है। पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ी फेडरल गवर्नमेंट ने एक बड़ी रकम मखसूस की हुई है कि हमें कभी जब भी वैक्सीन सक्सेसफुल होगी इंशाल्लाह वो वैक्सीन हम सबसे पहले ला के, और जो सबसे वल्नरेबल ग्रुप है सोसाइटीज़ का, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं, उनको दी जाए। फिर उसके बाद जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं, जो सबसे ज़्यादा ससेप्टेबल ग्रुप है, जैसे कि जो बूढ़े लोग हैं, लोग जिनकी कॉम्प्रोमाइज्ड इम्यूनिटी है, या वो लोग जो ऑलरेडी बीमारियों से सफ़र कर रहे हैं, जैसे शुगर की बीमारी है, ब्लड प्रेशर, उनकी ज़्यादा टेंडेंसी है कि खुदा न खास्ता सिचुएशन ख़राब से ख़राब होती चली जाए। तो मैं ये सारी सिचुएशन इसलिए आप सबके सामने रखना चाह रही हूँ कि एक अपील करना चाह रही हूँ। बहुत दिनों के बाद मैं आके बैठ के आप सबके सामने एक अपील, पूरी कौम से अपील कर रही हूँ कि ये वक्त है जब हमें सबको साथ खड़ा हो के और SOPs को प्रैक्टिस करना चाहिए। क्योंकि अगर हम चाहते हैं कि हमारा मुल्क जो है उसके अंदर इकोनॉमिक डिप्रेशन ना आए, इकोनॉमिकल डाउनफॉल ना आए, तो बहुत ज़रूरी है कि हम SOPs मेंटेन करें। एक मास्क पहनने से, आप यकीन जानिए, एक मास्क पहनने से साइंटिफिकली प्रूव हो गया है कि 70% आप बीमारी रोक सकते हैं सिर्फ एक मास्क पहनने से। और मास्क पहनने के अलावा अगर आप अपनी सोशल डिस्टेंसिंग रख लें, आप हाथ बार बार अपने धो लें, और कोशिश ये करिए कि जो एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है, जो रोज़े माश कमाने के लोग हैं उन ज़रूर घर से निकलें, किसी और एक्टिविटी पे ना निकलें तो आप बचाव कर सकते हैं। बच्चों का स्कूल बंद करना और कॉलेज बंद करना एक मुश्किल तरीन डिसीजन था हमारा। वजह ये हम भी, हमारे लिए बच्चों की तालीम सबसे अहम है, लेकिन हमने इसलिए बंद किए कि बिकॉज़ बच्चों में शायद इस तरह सिम्टम्स ना आए, लेकिन घर आके अगर वो किसी बड़े को या बुज़ुर्ग को उनसे लग जाए इन्फेक्शन तो फिर उनके लिए बहुत बड़ा मसला बन सकता है। और आखिर में मैं ये बताती चली जाऊँ, रिकवर तो हमारे अब मुल्क में बहुत बड़ी तादाद में लोगों ने किया है कोरोना से, लेकिन 30% से लोग ऐसे भी हैं जिनकी रिकवरी के बाद साइड इफ़ेक्ट्स हैं इसके। मत भूलिएगा कि ये बीमारी एक ऐसी मूजी बीमारी है जो अपने साइड इफ़ेक्ट्स छोड़ के जाती है। लंग्स के ऊपर इफ़ेक्ट होता है, पीपल आर अफेक्टेड, और ऑन रिकॉर्ड है कि जिनकी ज़रा सिवियर इलनेस थी और जिनको निमोनियाज़ हुए, फाइब्रोसिस,
ان کو اب بھی اس وقت بھی وہ نیگیٹو تو ہو گیا لیکن اینڈ آف دا ڈے دے آر اسٹل سفرنگ فرام لنگ پرابلمس. تو یہ ان چیزوں کے بارے میں سب کو پتہ ہونا چاہیے, سب کو خبر ہونی چاہیے, اور پوری کوشش ان کی یہ ہے کہ ان کو بالکل کسی طریقے سے اپنے آپ کو ہر طریقے سے وبا سے بچانا چاہیے. آخر میں یہ بھی بتانا چاہ رہی ہوں کہ کل سے شور و غل مچا ہوا ہے ملتان کے جلسے کا. آپ لوگوں کے سامنے مجھے میرا خیال ہے کچھ آپ بچوں نے میں سے انٹرویو بھی لیا تھا. میں آپ کے سامنے میں اپیل کر رہی ہوں پچھلے 3-4 دنوں سے آپ کے سامنے ہی اپیل کی کہ آپ خدا را پلیز ضرور جلسوں کا ٹائم بڑا ہے, اللہ تعالیٰ خیر رکھے, ملک کی سلامتی, لوگوں کی صحت ہمارے لیے اولین فرض ہے ہمارا. اگر لوگوں کی صحت رہے گی تو انشاءاللہ جلسے بھی کریں گے, جلوس بھی کریں گے. نہ آپ کہیں جا رہے ہیں نہ ہم کہیں جا رہے ہیں, جلسے جلوس کا بڑا ٹائم ہے, تو مہربانی کر کے آپ جلسے جلوس نہ کریں. تو مجھے بہت افسوس سے کہنا پڑتا ہے جس طرح کا رویہ اپوزیشن نے اس وقت اختیار کیا ہے. مجھے دکھ ہوتا ہے اس بات سے کہ ایک طرف ہم اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم اس وطن سے محبت کرتے ہیں. وطن کی محبت جو ہے وہ لوگوں کے لیے ہوتی ہے, کوئی بلڈنگوں کے ساتھ تھوڑی محبت ہوتی ہے, کوئی درختوں سے ہوتی ہے یا کہ وہاں کے سڑکوں سے ہوتی ہے. آپ انسانوں سے محبت کرتے ہیں. یہ پاکستان اور یہ قوم جو ہے یہ لوگوں کے اوپر یعنی لوگ بناتے ہیں نا اس قوم کو. اگر ہمیں اپنی قوم کی اتنی فکر ہے تو پھر ہمیں ان کی صحت کے بارے میں سب سے زیادہ فکر ہوگی. ایک سیکنڈ میں ابھی بات ختم کرتی ہوں, آپ کے صبر سے میں سب کے سوالوں کا جواب دوں. اس لیے میں تو ایز اے ڈاکٹر نمبر 1 اینڈ ایز ہیلتھ منسٹر, کیونکہ سب سے زیادہ تو میں پریشر میں آ جاتی ہوں جب مریض بیمار ہوتے ہیں. تو میں آپ سب سے ریکویسٹ یہی کروں گی اور سب کو اپیل کروں گی کہ مہربانی کر کے تھوڑا سا صبر کر لیجئے. انشاءاللہ حالات بہتر ہو جائیں گے. آلریڈی ہم پلیٹو کی طرف جا رہے ہیں, ہم حالات ہمارے بہتر ہو جائیں گے. اگر بہتر ہو گئے تو چند دنوں کے بعد پھر آپ یہ کام کر لیجیے گا. جی پہلے آپ پھر آپ کے میں جی یہ بتائیے گا کہ میڈیا تو واضح ہے کہ وہ تو جلسے کرے گی, وہ تو پیچھے رکنے والی نہیں ہے. کیا اس حوالے سے محکمہ صحت نے ہسپتالوں کے اندر کوئی ایمرجنسی مزید نافذ کی ہے؟ کیونکہ ہسپتالوں کے اندر SOPs پر جو ہے وہ عمل نہیں کیا جا رہا. اس حوالے سے لاہور کے ایک سرکاری بڑے ٹیچنگ ہسپتال میں بھی OPD جیسا کئی دنوں سے بند ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ انتظامیہ کی جانب سے جو احتیاطی تدابیر ہے اس پر عمل درآمد نہیں کروایا جا رہا. محکمہ صحت اس حوالے سے کیا کرے گا؟ کیونکہ دسمبر میں ایک بڑا جلسہ لاہور میں ہونے جا رہا ہے, تو اس سے پہلے ہمیں کیا اقدامات کرنے چاہیے؟ دیکھیے جی, جہاں تک مریضوں کا تعلق ہے ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے ہم نے صحت کی ہر قسم کی سہولت میں بہت امپرومنٹ لائے ہیں. آپ کے سامنے آج ہماری کیپیسٹی ہے کہ ہم 20,000 سے لے کے 25,000 ٹیسٹ روزانہ کر سکتے ہیں, جس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے 18 نئے لیب بنا لی. ہسپتالوں کے اندر اس وقت ہمارے پاس 10,000 بیڈز ایسے ہیں جن پہ سینٹرلی آکسیجنیٹڈ بیڈز ہیں کہ مریضوں کو اگر آکسیجن کی ضرورت پڑے تو مریضوں کو آکسیجن ملے. وینٹیلیٹرز کی تعداد بڑھا کے اس وقت ہمارے پاس ٹوٹل نمبر وینٹیلیٹرز 2,500 پہ چلے گئے ہیں, جس میں بہت بڑی جو تعداد ہے وہ مریضوں کے لیے انہی مریضوں کے لیے مخصوص کی ہوئی ہے. یہ سارا کام کیا ہے ہم نے. نئے 50 بیڈز جو ہیں وہ ایڈ کیے ملتان کے اندر. یہ سارے کام تو ہم کریں گے ہی کریں گے, اس پہ تو کوئی انکار ہی نہیں ہے. لیکن مقصد یہ ہے کہ پھر بھی کسی بھی اتنے بڑے بڑے جو جن کی انفراسٹرکچر ہیلتھ کے اتنے بڑے بڑے تھے وہ اس وقت انڈر پریشر ہیں باہر کی دنیا میں. تو اگر خدا نہ خواستہ تعداد بڑھے تو پھر ہم بھی پریشر میں آ جائیں گے. جہاں تک تعلق ہے پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کا, پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہمارے پاس وافر مقدار میں اس وقت ہے جو خاص طور پہ کووڈ معلوم مقدار میں وہ سارے اسپتالوں میں بھی موجود. کچھ ہم نے تیاری پوری کی ہوئی ہے, لیکن کیا یہ ضروری؟ بالکل آپ نے صحیح ریفرنس کے اندر اس کے لیے ہم نے نوٹیفیکیشن کر دی ہے اور سختی سے کہا ان پہ ہم سخبانی کر کے آپ SOPs وہ کو بتایا کہ ان کے اندر انفیکٹیوٹی ریٹ زیادہ ہے. اس وقت اندر ہم نے اسپتال کا مخصوص کیا ہوا ہے, لیکن باقی اسپتال بھی اس وقت جب مریضوں کی تعداد ہیں اس وقت ہسپتال تقریباً 61 سیریس پیشنٹس ہیں. ہمارے پاس 450 بیڈ کی کیپیسٹی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.